लाहौर के अंदरोन शहर में एक पुरानी हवेली वक्त की मिटती हुई निशानियां समेटे खड़ी थी। हर कमरा, हर दर व दीवार जैसे सदियों पुरानी खामोशी में डूबा हुआ था। सहन के बीचों बीच लगा बरगद का दरख्त सर्दियों की धूप में भी एक प्रासरार सा साया बिखेरता था। ये वही हवेली थी जहां सुल्ताना बेगम ने अपनी जिंदगी के 40 बरस गुजारे थे। एक वक्त था जब यहाँ हुआ भी नहीं थी, न ही थी। कहकाए गूंजते थे, मेहमानों की आमद होती थी और सुल्ताना बेगम के शवहर हाजी मनवर साहब बड़ी शान से दरवाजे पर बैठे चाय पिया करते थे। फिर एक एक करके सब चले गए। बेटियां ब्याह दी गईं, शवहर का इंतकाल हुआ और बेटा आरिफ, वो भी अब बस वक्त गुजारने को साथ रहता था। आज हवेली में एक नई जिंदगी कदम रखने वाली थी। दुल्हन फातिमा। सुल्ताना बेगम अपने कमरे की खिड़की से नीचे सहन में झांक रही थीं। बाहर आंगन सजाया जा रहा था। गुलाब की पत्तियां बिखरी हुई थीं और कनीजें घर की सफाई में मसरूफ थीं। दिल में एक देखा वसूसा सा था। पता नहीं कैसी होगी ये नई लड़की। क्या हमारे रंग में रंग जाएगी या मेरे बेटे को मुझसे छीन लेगी। सुल्ताना बेगम को शायद बहू से ज्यादा खौफ इस बात का था कि कोई उनकी तन्हाई का राज न जान ले। उनके सख्त रवैये, सख्त लहजे सब अंदर के खालीपन की चादर में छिपे हुए थे। उधर दूसरी तरफ फातिमा अपनी माँ की गोद है। मैं सिर रखे आखिरी बार मैके के आंगन को देख रही थी। वो खामोश थी, बहुत खामोश। इसके अंदर एक अजीब सा सुकून और एक अनजाना खौफ छिपा था। माँ ने कहा, बेटी ससुराल में माँ अमर आई गैर मायकी। जिसा कोई नहीं होता, लेकिन अगर तू चाहे तो सास को माँ बना सकती है। फातिमा ने आंखें बंद करके दिल में दुआ मांगी, या अल्लाह, मुझे इतनी बर्दाश्त दे कि मैं इनके दिल का दरवाज़ा खटखटा सकूं। फातिमा का बचपन गुजरानवाला के एक छोटे से मोहल्ले में गुजरा। इसके वालिद स्कूल टीचर थे, नरम मिजाज, खामोश तबा और किताबों के दलदादा। माँ सलाई कढ़ाई का हुनर जानती थी और अपनी 3 बेटियों में से फातिमा को सबसे ज़्यादा करीब रखती। न इसलिए कि वो सबसे खूबसूरत थी, बल्कि इसलिए कि फातिमा सनती थी, बर्दाश्त करती थी और माँ के दिल की बात आंखों से पढ़ लेती थी। घर में कुछ ज़्यादा था नहीं, लेकिन खुशी की एक चादर ज़रूर तनी रहती थी। माँ अक्सर कहती, बेटी, औरत वही जो सब्र है, का ज़ीवर पहने मगर सर न झुकाए। फातिमा को गुड़िया से ज़्यादा किताबों से इश्क था। इसकी सबसे पसंदीदा कहानी एक शहज़ादी की थी जो जालिम मलका को अपनी नरमी से बदल देती है। जब भी माँ वो कहानी सुनाती, फातिमा कहती, अम्मी, अगर कभी मेरी सास सख्त निकली तो मैं भी उस शहज़ादी जैसी बनूंगी। माँ हंस देती, मगर दुआ दिल से निकलती, या रब, मेरी बच्ची को अच्छा नसीब देना। फातिमा ने हमेशा सुना था कि ससुराल में बेटी नहीं बहू जाती है, लेकिन उसके दिल में ख्वाहिश थी कि अगर वो बेटी बनने का हक हो अदा करे तो सास को भी माँ बनने पर मजबूर कर दे। कभी कभार वो छत पर बैठकर चांद को देखती और खुद से वादा करती, मैं जहाँ भी जाऊँ वहाँ मोहब्बत गाऊंगी, दरख्तों की छाँव की तरह, खामोश, मुसलसल और बेलौस। फिर रिश्ते की बात आई और किस्मत ने उसे लाहौर की एक पुरानी हवेली में ले जाने का फैसला कर लिया। माँ ने रुखसती से पहले उसे चुपके से बताया, वो लोग अमीर हैं, पर तुम जैसा दिल शायद ही हो उनके पास। अपना दिल संभाल कर रखना फातिमा, हर जख्म पे मरहम बनना, मगर कभी दिल में नफरत ना आने देना। फातिमा की आंख इस दिन कुछ बेवक्त खुली। नींद जैसे किसी धीमी सरगोशी ने तोड़ दी थी। नया घर, नया कमरा और वही पुरानी दुआ, या अल्लाह, आज भी मुझे खामोशी से जीतने की हिम्मत दे। पहली सुबह की रोशनी हवेली के पराने शीशों से छन छन कर आ रही थी। सहन की कुच्ची मिट्टी से एक मानूस सा पना छलक रहा था, जैसे हवेली उसे देखकर कुछ कहना चाहती हो, मगर सब कुछ खामोश था। फातिमा ने चादर ओढ़ी, आहिस्ता से चप्पल पहनी और कुचन की तरफ बढ़ गई। कुचन के दरवाजे पर पहुंचते ही उसे वो आवाज़ सुनाई दी जिसका वो तसव्वुर कर चुकी थी। सुल्ताना बेगम हाथ में लकड़ी की छुरी लिए बावर्ची खाने में खड़ी थीं। अभी तक नींद नहीं पूरी हुई बहू। हमारे दूर की लड़कियां तो नमाज के वक्त उठकर आटा गूंथ लेती थीं। फातिमा ने नज़रें झुकाईं, धीरे से कहा, अम्मी जान,
मैं नाश्ता बनाती हूँ। चाय किस तरह पसंद है आपको? सुल्ताना बेगम ने निगाहें घुमाएं, जैसे ये सवाल बेवकूफ़ी से किया हो। चाय तो सबको एक जैसी होती है, फ़र्क सिर्फ दिल के जायके का होता है। फातिमा खामोश रही। उसने चाय बनाई, पर दिल की धड़कन में एक अनजानी हचकचाहट थी। चाय जब कप में आई तो उसकी खुशबू में खुलूस की भाप थी। सुल्ताना बेगम ने एक चुस्की ली, चेहरा बेतासर रखा और बस इतना कहा, नमक याद रखना, चीनी से रिश्ते नहीं बनते। फातिमा ने कोई जवाब ना दिया। उसने फ़कत मुस्कुराकर अपना पहला दिन पूरा कर लिया। दोपहर का वक्त आरिफ ने जब दस्तरख्वान पर फातिमा का बनाया खाना चखा तो बेसाख्ता कह उठा, तुम्हारे हाथ में वाकई जायका है। सुल्ताना बेगम ने चुपचाप चम्मच रखा और कमरे में चली गईं। फातिमा जान गई कि पहली जीत भी एक आजमाइश है। रात को सुल्ताना बेगम अपने कमरे में बैठे पुरानी तस्वीरें देख रही थीं। एक तस्वीर में वो खुद नई नवीली दुल्हन थीं और उनकी सास सख्त निगाहों वाली, सर्द लहजे वाली एक औरत थी। एक आह उनके लब्बों से निकली, यही चक्र है, वक्त बदलता नहीं, सिर्फ चेहरे बदलते हैं। रात के सन्नाटे में जब हवेली के बोसीदा दर व दीवार चुप हो जाते, तब सुल्ताना बेगम का कमरा जाग उठता। लकड़ी की अलमारी खुलती, पुरानी तस्वीरों का एक संदूकचा निकलता और उनकी नज़रें ठहर जातीं एक तस्वीर पर, हाजी मुनव्वर अहमद की, उनके शोहर, उनके ख्वाबों की पहली और आखिरी ताबीर। मनव्वर अहमद वो शख्स था जो अपनी नरमी और वक़ार से पूरे मोहल्ले में जाना जाता था। सुल्ताना बेगम की शादी जब उनसे हुई, वो सिर्फ 17 बरस की थीं। नई नवीली दुल्हन, डरी डरी सी, और मनव्वर अहमद जैसे इंसान से शदीद मरऊब। मगर इस सब के बीच एक कांटे की तरह उनकी अपनी सास थीं, बेगम हमीदा। बेगम हमीदा वो औरत थीं जिन्होंने कभी सुल्ताना को बेटी नहीं कहा। रोज़ का कोई न कोई ताना, किसी न किसी बात पर सख्ती और खामोश सजाएं, कभी खाने में कीड़े निकाल देना, कभी कपड़ों पर चाकिंग का इल्ज़ाम, और कभी अपने बेटे को सुल्ताना से बददन करना। और मनूर अहमद, वो बीच का पल बनने की कोशिश करते, मगर अक्सर माँ के सामने बेबस हो जाते। सुल्ताना बेगम ने जवानी अपनी सास के साए में जैसे कैद काटी। वो खामोश सहती रहीं, मगर दिल के किसी कोने में एक जख्म पख्ता होता गया। कभी बहू की इज्जत माँ के कदमों तले नहीं देखी थी मैंने। फिर वक्त गुजरा, बच्चे हुए, बेटियां ब्याह दी गईं, मगर वो जख्म न भरा। जब बेगम हमीदा का हुआ हुआ करना शुरू हुआ, इंतकाल हुआ, तब भी सुल्ताना बेगम की आंखों से आंसू न निकले। सिर्फ इतना कहा, मैं माफ़ नहीं कर सकी, शायद कभी न कर सकूं। अब बरसों बाद जब फातिमा उनके घर में आई तो दिल ने कहा, कहीं वो भी मुझे वैसा ही जख्म न दे जैसा मुझे मिला था। इसीलिए वो हर नरमी पर शक करती थीं, हर मुस्कुराहट में साजिश ढूंढते और हर खिदमत को चापलूसी जानती थीं। मगर रात की खामोशी में जब फातिमा की सादा सी खिदमत, इसके चुपके से खाने के बाद झाड़ू देना या तकिए के नीचे से दवा रख देना याद आता, तो दिल थोड़ा सा कांप जाता, शायद जख्म भरने को हो। सुबह के धंधलके में हवेली जैसे किसी अनजाने इंतज़ार में जाग रही थी। फातिमा हस्बे मामूल फजर के बाद सहन में झाड़ू लगा रही थी जब उसकी नज़र हवेली की पछली कोठड़ी पर पड़ी, वही जो हमेशा बंद रहती थी। दरवाजे पर मिट्टी जमी हुई थी और ताला जंग आलूद लग रहा था। ये कमरा खोलते नहीं? फातिमा ने हंसते हुए मुलाजमा ज़ैनब से पूछा। ज़ैनब ने जल्दी से अंगली होंठों पर रख दी। बीबी जी, वो कोठड़ी नहीं, बेगम साहबा का माजी है, वहाँ न जाना, न झानकना। फातिमा ने सर हिलाया, मगर दिल में एक बेचैनी बैठ गई। वो रात को ख्वाब में खुद को इसी कमरे के सामने खड़ा देखती रही, जैसे कोई अंदर से आवाज़ दे रहा हो। चंद दिन बाद सुल्ताना बेगम की तबीयत अचानक बिगड़ गई। बुखार, हड्डियों का दर्द और कमज़ोरी। फातिमा ने खिदमत में कोई कसर न छोड़ी, मगर एक रात जब दवा तलाश करते हुए वो अलमारी की दराज में झांकी तो एक पुराना जर्द कागज़ इसके हाथ लगा, एक चाबी से बंद लिफाफा। दिल धड़का, मगर हाथों ने लिफाफा खोल दिया। चाबी वही कोठड़ी की चाबी थी। अगली सुबह फातिमा ने मौके पाकर कोठड़ी का दरवाज़ा खोला। अंदर एक छोटा सा चरागदान, गर्द से उठे मिट्टी के बर्तन और दीवार के साथ रखा एक पुराना लकड़ी का संदूक। संदूक खोला तो एक नई कहानी सामने आई। एक सरख रंग का दलान का दापटा, एक पुराना खत, बेगम सुल्ताना के शवहर का, कुछ बैनक के कागजात और एक नोटबुक जिस पर लिखा था, सुल्ताना एक बहू की डायरी। फातिमा ने एक सफ़ा खोला।
آج ساس نے پھر کھانے کی ہانڈی پھینک دی۔ میں نے کچھ نہ کہا۔ ماں ہوتی تو یوں نہ کرتی، لیکن میں خاموش رہوں گی، شاید کسی دن وہ بھی مجھے ماں کہہ دے۔ فاطمہ کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ یہ تو وہی الفاظ تھے جو فاطمہ اکثر دل میں دہراتی تھی۔ پیچھے سے دروازہ چرچرا کر کھلا۔ سلطانہ بیگم کھڑی تھیں، چہرہ سخت مگر آنکھوں میں وہی پرانی تھکن۔ یہ چابی تمہیں کہاں ملی؟ انہوں نے دھیرے سے پوچھا۔ فاطمہ نے دوپٹہ ان کے قدموں میں رکھا اور نرمی سے کہا، جس درد سے آپ گزریں مجھے مت گزرنے دیجیے۔ آپ جیسا بننے سے پہلے آپ کا ہاتھ تھامنا چاہتی ہوں۔ سلطانہ بیگم نے کچھ نہ کہا۔ وہ صندوق کے پاس بیٹھ گئیں، دوپٹہ اٹھایا اور برسوں بعد پہلی بار اپنے شوہر کا خط اونچی آواز میں پڑھا۔ فاطمہ خاموشی سے پاس بیٹھ گئی۔ وہ پہلی شام تھی جب دونوں نے ایک درد بانٹا، اور چھت پر چراغ خود بخود جل اٹھا۔ سلطانہ بیگم کے ہاتھوں میں منور احمد کا خط تھا۔ لفظوں سے مہربانی ٹپک رہی تھی، جیسے وہ ہر سطر میں سلطانہ کو کسی نہ کسی کمی کا مداوا دینا چاہتا ہو۔ سلطانہ، اگر ہم ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتے ہیں تو ہم ہمیشہ کے لیے رہنا چاہتے ہیں۔ کبھی میں تمہیں سن نہ سکوں تو جان لینا کہ تمہاری خاموشی نے مجھے بہت کچھ سکھایا۔ میری ماں سخت ہے پر میں کمزور ہوں، تمہاری برداشت نے میرا مان رکھا ہے۔ فاطمہ نے دھیرے سے پوچھا، آمی جان، یہ خطوط آپ کے پاس پہلے سے تھے؟ سلطانہ نے آہ بھر کر کہا، نہیں، یہ صندوق مجھے اس کے انتقال کے بعد ملا۔ جب وہ چلا گیا تو وہ نوٹ بک، خط اور یہ دوپٹہ الماری کے پیچھے چھپے صندوق میں پڑے ملے۔ پھر تھوڑی دیر خاموش رہیں اور بولیں، اور ایک خط ایسا بھی تھا جو شاید کسی اور کے لیے تھا پر کبھی پہنچا نہیں۔ فاطمہ نے جھٹ سے وہ خط تلاش کیا۔ ایک زرد غیر کھلا لفافہ، اوپر لکھا تھا، محترمہ صبیحہ بیگم کے نام، گوجران والا۔ فاطمہ کا دل جیسے رک گیا۔ یہ تو میری نانی کا نام ہے، اس نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ سلطانہ بیگم کے ہاتھ لرز گئے۔ کیا تم صبیحہ کی نواسی ہو؟ کمرے میں خاموشی چھا گئی، جیسے حویلی کے پرانے در و دیوار کو ایک دھچکا لگا ہو۔ یہ ممکن نہیں، سلطانہ بیگم نے لڑکھڑاتے لہجے میں کہا۔ صبیحہ وہی عورت تھی جس پر میری ساس نے الزام لگایا تھا کہ وہ میرے شوہر کو خط لکھتی ہے۔ فاطمہ کی آنکھیں پھیل گئیں۔ نانی نے کبھی ذکر نہیں کیا، وہ تو ساری عمر صرف ماں بن کر جائیں۔ خط کھولا گیا اور الفاظ نے سب کچھ بدل دیا۔ محترم منور بھائی، یہ آپ کی بیوی کے لیے میرا خط ہے۔ میں جانتی ہوں کہ سلطانہ جیسی عورت کو آپ جیسے مرد کی محبت نے سنوارا ہے۔ براہ کرم یہ دوپٹہ اس تک پہنچا دیجیے، میری طرف سے ایک بہن کو جس نے سب کچھ برداشت ہے۔ کیا؟ فاطمہ کے ہاتھ کپ کپانے لگے۔ امی جان، وہ آپ سے حسد نہیں کرتی تھیں، وہ آپ کو سلام دیتی تھیں، آپ کی ہمت کو مانتی تھیں، اور یہ دوپٹہ آپ کو دینا چاہتی تھیں۔ سلطانہ بیگم کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ میرے خدا، ساری عمر جسے میں دشمن سمجھتی رہی وہ تو مجھے عزت دینا چاہتی تھی، اور میں نے تم پر وہی سلوک کیا۔ فاطمہ نے آہستہ سے ان کا ہاتھ تھاما۔ امی جان، رشتے وہی ہوتے ہیں جو معاف کرنے سے مضبوط ہوتے ہیں۔ کمرے میں پرانے صندوق کے پاس خاموشی چھا گئی، مگر اس خاموشی میں ایک نئی شروعات کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ دن نکل رہا تھا، لیکن حویلی کے اندر سورج کی روشنی سے زیادہ دلوں کے بادل چھٹ رہے تھے۔ سلطانہ بیگم، جو کل تک فاطمہ کو صرف بہو نہیں، ایک چیلنج سمجھتی تھیں، آج ایک خاموش ندامت ان کے دل میں بولنے لگی تھی۔ انہوں نے پہلی بار فاطمہ کو اپنے ساتھ صبح کی چائے پر بلایا۔ بیٹھو فاطمہ، میں چاہتی ہوں کہ تم میرے ساتھ وہ چائے پیو جو میں نے اپنی ساس کے ساتھ کبھی نہ پی۔ فاطمہ کچھ دیر چپ رہی، پھر مسکرا کر بیٹھ گئی۔ مجھے لگتا ہے امی جان، آج کی چائے نمک والی نہیں، محبت والی ہوگی۔ سلطانہ بیگم نے پہلی بار ہنسنے کی کوشش کی۔ ہونٹوں پر ایک لرزتی مسکراہٹ تھی، جیسے برسوں بعد کسی قید سے رہائی ملی ہو۔ اسی دن شام کو سلطانہ بیگم نے اپنی تمام بیٹیوں، عزیزوں اور ملازمین کو صحن میں جمع کیا۔ ان کے ہاتھ میں وہی دوپٹہ تھا جو کبھی صبیحہ نے انہیں بھیجنا چاہا تھا، مگر وقت کے جال میں الجھ گیا تھا۔ سب حیران تھے، خاموش۔ پھر سلطانہ بیگم نے وہ دوپٹہ فاطمہ کے سر پر رکھ دیا۔ یہ عزت کی علامت ہے، میں نے تمہیں دیر سے پہچانا، لیکن سچائی کبھی پرانی نہیں ہوتی۔ تم صرف میری بہو ہو، نہیں، میرے دل کی بیٹی ہو۔ فاطمہ کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ امی جان، رشتے تبھی سچے ہوتے ہیں جب ان میں معافی کی جگہ ہو۔ تمام خاندان نے تالیاں نہیں بجائیں، صرف آنکھیں نم ہوئیں۔
اور حویلی کے صحن میں پہلی بار چراغ نیچے نہیں چھت پر جلایا گیا، جیسا کہ منور احمد ہمیشہ کہا کرتے تھے، روشنی جب دل سے نکلے تو آسمان بھی جھک کر دعائیں دیتا ہے۔ حویلی کی فضا اب پہلے جیسی نہ رہی تھی، دیواریں جو کبھی خاموشی کی گواہ تھیں اب گفتگو سنتی تھیں، آنگن جو کسی وقت تنہائی کا گھر تھا اب محبت کی چاپ سے آباد ہو چکا تھا۔ فاطمہ اور سلطانہ بیگم اب صرف ساس اور بہو نہیں رہیں، وہ دونوں ایک دوسرے کے زخموں کی مرہم اور ماضی کے بوجھ کی ساتھی بن چکی تھیں۔ ایک دن سلطانہ بیگم اپنے کمرے میں بیٹھی صندوق کے کاغذات ترتیب دے رہی تھیں، اچانک نوٹ بک کے درمیان ایک پرانا سا غیر کھلا خط نکل آیا۔ وہ منور احمد کا آخری خط تھا جس پر لکھا تھا، اگر میں نہ رہا تو میرے بعد فاطمہ کو بیٹی سمجھنا، میں جانتا ہوں وقت تمہیں سخت بنا دے گا، لیکن فاطمہ جیسی عورتیں کسی کے سائے میں نہیں دل کے قریب جگہ پاتی ہیں۔ سلطانہ بیگم نے وہ خط فاطمہ کو دے دیا۔ فاطمہ کی آنکھیں بھر آئیں۔ امی جان، شاید آپ نے یہ خط وقت پر نہ پڑھا، لیکن جو عمل آپ نے کیا وہ خط سے بھی بڑھ کر تھا۔ اسی رات چھت پر چراغ جلایا گیا، مگر اس بار صرف ایک نہیں، 4 چراغ، ایک منور احمد کی یاد میں، ایک سلطانہ بیگم کی معافی میں، ایک صبیحہ بیگم کے احترام میں، اور ایک فاطمہ کی محبت میں۔ محلے کے لوگ حیرت سے دیکھتے رہے کہ برسوں بعد وہ حویلی جو کبھی ویران لگتی تھی آج زندہ ہو چکی تھی، اور ایک چھوٹا سا کاغذ ہوا کے ساتھ اڑتا ہوا آیا، شاید کسی پرانے دفتر سے۔ اس پر لکھا تھا، وہ جو چھت پر چراغ جلاتا ہے اس کے آنگن میں اندھیرا نہیں رہتا۔